बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज का जो टॉपिक है वो बड़ा ही हसास है, यानी हम बिस्तरी के आदाब जो आम तौर पर जाहिल लोग नहीं जानते, जिनकी वजह से उनके घर बर्बाद हो जाते हैं। आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम उसी के अहकामात बताएंगे आपको कुरान और हदीस की रोशनी में, और साइंस क्या कहती है, मुआशरा क्या कहता है, कौन से तरीके जायज़ हैं, कौन से तरीके नाजायज़ हैं। तमाम चीज़ें इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा, ताकि आइंदा कोई भी मैं इंफॉर्मेशन वीडियो बनाऊं तो आप तक ज़रूर पहुंच जाए। स्टार्ट करते हैं जी कि इंसान जो है, मर्द जो है औरत के लिए बना है और औरत मर्द के लिए बनी है, यानी एक दूसरे को सुकून हासिल करने के लिए। जिस तरीके एक ग़ज़ा ज़रूरी है, इसी तरीके ही मुबाशरत ज़रूरी है। अगर ग़ज़ा, जिस तरीके हम ग़ज़ा के बगैर ज़िंदा नहीं रह सकते, इसी तरीके मुबाशरत के बगैर भी ज़िंदा रहना नामुमकिन सा लगता है, ज़िंदगी बेमज़ा लगती है। तो इसी मकसद को पूरा करने के लिए इस्लाम ने एक पाकीज़ा निकाह का तरीका बताया है। जब इंसान निकाह कर लेता है तो उसके बाद पहली रात जो कहलाती है वो अमूमन अल्फाजों में सुहाग रात कहलाती है। उससे पहले अगर आप सुहाग रात मनाने वाले हैं, आपकी शादी होने वाली है, तो आपसे अर्ज़ यही है कि सुहाग रात से जो पहले वाली रात आती है, जिसको हम मेहंदी वाली रात कहते हैं, उसमें आप लोगों ने आराम कर लेना है, ताकि ज़हनी तौर पर आपको थकावट वगैरह ना हो। अगर आपने आराम किया होगा तो थकावट वगैरह नहीं होगी, ताकि आप ज़हनी तौर पर भी और जिस्मानी तौर पर भी तैयार हों। दोनों मर्द भी इसी तरह आराम करें और औरत भी आराम करे। उसके बाद सुहाग रात मनाने से पहले आप कोशिश करें, अगर आप सिगरेट वगैरह पीते हैं या कोई भी नशे वाली चीज़ करते हैं, तो कोशिश करें अपने मुंह से जो स्मेल है उसको दूर कर दें, यानी मसवाक वगैरह कर दें या ट्यूब ब्रश वगैरह कर दें, ताकि आपके जिस्म से या मुंह से कोई बदबू ना आए और जिस्म पर कोई ना कोई अच्छी सी खुशबू लगा लें। ज़्यादा तेज़ भी ना हो कि सर को दर्द हो जाए, हल्की फुल्की लगा लें, ताकि आपके कम अज़ कम पसीने वगैरह की किसी चीज़ की बदबू तो ना आए। उसके बाद अगर आप औरत के पास जाते हैं तो कोशिश करें कि उसके बालों को यानी पकड़ करना एक दुआ पढ़ी जाती है, अगर आपको अरबी में याद ना रहे तो आप उर्दू में, दिल्ही में ये तसव्वुर कर सकते हैं कि या रब्बुल आलमीन, ये मेरे लिए बाबरकत का बायस हो, मैं इसके लिए बरकत का बायस हूँ। और जब हम बिस्तरी करें तो अल्लाह ताला नेक और साले औलाद अता फरमाए। और कोशिश करें कि 2 नफल हाजात के पढ़ लें, उनसे अल्लाह ताला से दुआ फरमाएं कि या रब्बुल आलमीन, अपने घर के लिए, बीवी बच्चों यानी बीवी के लिए और बच्चों के लिए यानी नेक और साले औलाद के लिए दुआ फरमाएं कि या रब्बुल आलमीन हमें नेक और साले औलाद अता फरमाए। उसके बाद अगर आप बेगम के पास आ गए तो कोशिश करें कि आइंदा आते ही जाहिलों की तरह हम बिस्तरी करना शुरू न कर दें, क्योंकि औरत जो होती है वो बाहया होती है मर्द की निस्बत, और मर्द तन्हाई में वहशी जानवर की तरह हो जाता है, उस पर शहवत बहुत ज़्यादा गलबा कर जाती है। तो आपने कंट्रोल करना है और औरत के ज़हन में एक पॉजिटिव साइन जाना चाहिए, नेगेटिव साइन नहीं जाना चाहिए। आप उसके पास आए, तोहफ़ा या हक महर अदा फरमाएँ, उसके साथ कोई मीठी मीठी बातें करें, यानी उसे ना हम बिस्तरी के लिए तैयार करें। आते ही अगर आप हम बिस्तरी करना शुरू कर देंगे, एक नेगेटिव उसके ज़हन में ये जाएगा कि इसका मकसद ही मुझसे निकाह करना, यही हम बिस्तरी करना है। और उसके अलावा औरत जो होती है मर्द की निस्बत ज़्यादा जल्दी फारिग नहीं होती, तो अगर औरत की ख्वाहिश पूरी नहीं होगी, मर्द अपनी ख्वाहिश पूरी कर लेगा, तो फिर भी औरत जो है मर्द से नफ़रत करने लगेगी। अगर इसी तरह बाद मौक़ों पर, ज़्यादा मौक़ों पर ही ऐसा होगा तो औरत कोई और रास्ता तलाश करेगी, जिससे मर्द और औरत दोनों का नुकसान है और माशरा भी उस काम की इजाज़त नहीं देता। तो औरत को हम बिस्तरी के लिए तैयार करें जिस तरीके मर्ज़ी तैयार करें औरत को, ताकि वो तैयार हो हम बिस्तरी के लिए और मर्द भी तैयार हो। और कोशिश करें कि जिस तरीके ये अंग्रेज़ों के तरीके हैं, वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से जो आजकल हमारे लड़कों में
بھول سوار ہوا مختلف لڑکوں یعنی سیکس کرنے کے جو طریقے ہیں، کچھ اورل سیکس یعنی منہ میں ڈال دیتے ہیں نفس کو، تو یہ ناجائز ہے، حرام ہے اور غیر فطری عمل ہے۔ اس سے بچے کہ بس ایک دفعہ ہی پھر عورت آئے گی، دوبارہ آپ کے پاس آئے گی نہیں۔ تو کوشش کریں کہ اس طریقے سے ہم بستری کریں کہ مرد اوپر ہو اور عورت نیچے ہو، اور یہی ہی فطری طریقہ ہے، اور معاشرہ بھی اور اسلام بھی اسی طریقے کی اجازت دیتا ہے۔ کھڑے ہو کر ہم بستری نہ کریں کہ اس سے کمزوری آنے کا اندیشہ ہے۔ اور اگر اب ہم بستری کر رہے ہیں تو دل میں یہی خواہش کریں کہ یا رب العالمین شیطان سے پناہ چاہتا ہوں، اور اگر ہم اس ہم بستری سے کوئی لڑکی ہو یا لڑکا پیدا ہو تو اللہ تعالیٰ اسے نیک اور صالح بنانا، دل میں خواہش پیدا کرنے، اور جانوروں کی طرح برہنے پورے نہ ہوں، کیونکہ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا سطر نہیں دیکھا اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے میرا سطر نہیں دیکھا۔ تو کوشش کریں کہ سطر والے حصے کو چھپا کر رکھیں تاکہ ایک بنیاد اچھی رہے، کیونکہ اگر سارے کپڑے اتار کر آپ ہم بستری کریں گے، اگر حمل ٹھہرے گا تو اندیشہ ہے کہ اولاد جو ہوگی وہ آپ کی نافرمان پیدا ہوگی۔ اور جب آپ ہم بستری کر رہے ہوں تو باتیں نہ کیا کریں، باتیں کریں گے تو ہو سکتا ہے آپ کی اولاد جو ہو گونگی پیدا ہو، اور جو لوگ شرمگاہ میں دیکھتے ہیں تو اس کے لیے عرض یہی ہے کہ اگر کوئی شرمگاہ میں دیکھتا ہے، علماء کرام کا اتفاق ہے اس بات پر کہ اولاد اندھی ہونے کا اندیشہ ہے، دیکھنی جائز ہے، مباح بھی ہے، لیکن کوشش کریں جب آپ ہم بستری کر رہے ہوں تو نہ دیکھیں، اور عورت کے اگلے حصے میں ہی ہم بستری کریں، پچھلے حصے میں نہ کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی اس پر لعنت ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے ملعون قرار دیا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر اپنی نظر رحمت نہیں فرماتے۔ تو کوشش کریں اگلے حصے میں ہی ہم بستری کریں۔ اور ہم بستری اگر حیض کی صورت میں اگر عورت ہو تو حیض کی صورت میں بالکل اس کے قریب نہیں جانا۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ کھانا پینا ہی نہیں، کھانا پینا ہر چیز جائز ہے، لیکن آپ اس عورت سے ہم بستری نہیں کر سکتے۔ اب ہم بستری کر رہے ہیں، کرنے کے بعد اگر مرد عموماً جلدی فارغ ہو جاتا ہے، عورت جلدی فارغ نہیں ہوتی، تو گزارش یہی ہے کہ مرد سے چاہیے کہ جب یہ محسوس ہو جائے کہ عورت فارغ ہو گئی ہے تو پھر ہٹے، اور ہٹنے کے بعد اپنی شرمگاہوں کو کسی کپڑے وغیرہ سے صاف کر لے، اور ٹھنڈے پانی سے نہ دھوئے کہ اس سے دمہ کی مرض پیدا ہونے کا اندیشہ ہے، اور ناڑوں کا بھی سکڑنے کا اندیشہ ہے۔ جب آپ کا ایک نارمل جسم نارمل حرکت پر آ جائے، حرارت پر آ جائے، تو آپ تب اس کو دھو لیں، ہو سکے تو وضو بھی کر لیں، تاکہ اور پیشاب بھی کر لیں، کہ جو ہیں حکیم حضرات فرماتے ہیں کہ اگر منی کوئی نار وغیرہ میں رہ جائے تو اس کی سوزش ہو جاتی ہے اور لاحق یا کوئی نہ کوئی مرض ہو جاتا ہے۔ اور پانی فوراً نہ پئیں، پانی اگر آپ فوراً پئیں گے تو اسے بھی اندیشہ ہے، ٹھنڈا پانی خاص طور پر نہ پئیں، اندیشہ ہے کوئی نہ کوئی بیماری آپ کو لاحق ہو جائے گی۔ اور ہم بستری تب کریں جب آپ کا پیٹ نارمل حالت میں، نہ زیادہ بھرا ہوا ہو اور نہ ہی زیادہ خالی ہو۔ اگر بھرا ہوا ہوگا تو اولاد جو ہے وہ کند ذہن پیدا ہوگی۔ تو کوشش کریں کہ اسلامی طریقوں کو اپنائیں۔ اسلام بہترین دین ہے، ہر چیز کا ایک بہترین طریقہ بتاتا ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔